वेलकम टू जुनैन वॉइस। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर दें। हम लाहौर के पॉश इलाके में रहते थे, जबकि मेरी सास का घर डिफेंस में था। पहली बार बिस्मा और उसकी माँ मेरी सास के पास काम का पूछने आई थी। इस वक्त मैं वहीं बैठी थी। आने वाली ज़रूरतमंद औरत ने अपनी कहानी सुनाई तो मेरा दिल भर आया, क्योंकि मेरी सबसे अच्छी खूबी है कि मैं बहुत रहम दिल हूँ। लेकिन किसी इंसान को इस कदर भी रहम दिल नहीं होना चाहिए कि वो अपना ही नुकसान कर बैठे। वो एक बेसहारा औरत थी, इस लिहाज से कि शोहर ने उसको छोड़ दिया और दूसरी शादी कर ली थी। उसका शोहर दूसरी बीवी को लेकर कराची चला गया था। वो बेटा भी साथ ले गया, जबकि अपनी बेटी बिस्मा को पहली बीवी के पास छोड़कर चला गया। उसके बाप ने वो कोठी भी बेच दी जिसमें ये औरत और उसकी बेटी रहती थी। सफ़िया का कहना था कि उसका शोहर बिस्मा को अपनी औलाद मानता ही नहीं है और बेटी को इसी वजह से छोड़ गया है, जबकि बेटा ले गया है। सफ़िया के शोहर को उसके किरदार पर एतमाद ना था। अब ये दोनों माँ बेटी गुर्बत की हालत में कभी किसी के पास और कभी किसी वाकिफ़कार के घर में ज़िंदगी के दिन गुजारने पर मजबूर थी, लेकिन कोई भी इनको मुस्तकिल अपने घर रखने पर तैयार न था। सफ़िया और बिस्मा का कोई मुस्तकिल ठिकाना ही नहीं था। वो इधर उधर मारी फिरती थी। दूर के रिश्तेदारों ने कुछ अरसे रहने को तो जगह दी, वो अब इनको जगह खाली करने का कह रहे थे। सफ़िया ने इल्तिजा की कि अगर उसको सर्वेंट क्वार्टर में रख लिया जाए तो वो घर का तमाम काम और खाना वगैरह पकाने की जिम्मेदारी बगैर तनख्वाह के उठाने को तैयार है, सिर्फ सर छुपाने को जगह मिल जाए। क्योंकि उसकी बेटी सिर्फ 15 साल की है और उसकी बेटी बहुत खूबसूरत थी और ज़माने के डर से उसको किसी शरीफ घर के अंदर छुपा कर रखना चाहती थी। हमारे सास ससुर इन दिनों अकेले रह रहे थे। छोटा बेटा और बहू अमेरिका चले गए थे, जबकि मैं अपने बच्चों के हमरा अलहदा घर में रह रही थी। मैं हफ्ते में और कभी 15 दिन बाद उनसे मिलने चली आती। इन दिनों उनको किसी ऐसे कुंबे की ज़रूरत थी जो मुख्तसर हो और घरेलू कामकाज की जिम्मेदारी भी पूरी कर दे। सर्वेंट क्वार्टर खाली पड़ा था, खानसामा जा चुका था। हमारी सास ने फ़ौरन ही सफ़िया और बिस्मा को अपने सर्वेंट क्वार्टर में रिहाइश दे दी। बदले में उन्होंने किचन और घर का तमाम इंतज़ाम संभालना था। मेरी सास साहिबा ने उनकी मंकूल तनख्वाह भी मुकर्रर कर दी थी। शर्त यह रखी कि उनसे मिलने कोई मर्द, कोई करीबी रिश्तेदार भी हो, नहीं आएगा। ये शर्त उन्होंने कबूल कर ली और माँ बेटी हमारी सास के घर रहने लगी। उन लोगों के रहने से सास को बहुत आराम मिला। वो सारा काम करती और सास को तन्हाई भी महसूस ना होने देती। मैं जब जाती तो बिस्मा के लिए अपने जोड़े ले जाती, जो मेरे लिहाज से आउट ऑफ फैशन हो जाते थे या तंग हो जाते थे। वो इन कपड़ों को पाकर बहुत खुश होती। सास की सिलाई मशीन पर ठीक करके जब पहनती तो लगता कोई मुलाजमा की बेटी नहीं है, बल्कि कोई मैम है। मुझे सफ़िया के अलावा बिस्मा भी अच्छी लगती थी। बाअदब, तमीज़दार और 10वीं पास थी। उसके नसीब कम थे, लेकिन सूरत तो लाखों में एक थी। सुर्खो सफ़ेद रंगत, नाजुक हाथ पाँव, जैसे कोई शहजादी हो। मेरे बच्चों से बहुत प्यार करती थी। जब मैं अम्मी के घर होती तो वो मेरे बच्चों से खेलती, उनका दिल बहलाती और मैं बच्चों के चहकारों में खो जाती। शुरू में मेरे शोहर ने उन लोगों की तरफ ज़्यादा ध्यान ना दिया, लेकिन जब मैंने उनकी कहानी आबिद को सुनाई तो वो भी अफसोस करने लगे कि ऐसी शरीफ औरतों के साथ उनके वाली वारिस ने अच्छा सलूक नहीं किया। ये माँ बेटी दरबदर दूसरों का सहारा लेने पर मजबूर थी और अब जब भी आते तो कुछ पैसे सफ़िया को दे देते, जिसका मैं बिल्कुल भी बुरा ना मानती। जब मेरे तीसरे बच्चे की पैदाइश होने को थी तो मैंने सास के घर जाना तर्क कर दिया था। अब ज़्यादा वक्त मैं अपने घर में गुजारती। आबिद हमेशा मेरे साथ जाया करते। जब मैंने वहाँ जाना कम कर दिया तो उन्होंने भी अपने वालिदैन के यहाँ जाना छोड़ दिया। एक रोज़ मेरी सास ने पैगाम भिजवाया कि जैसे तुम्हें अपनी औलाद प्यारी है, मुझे भी अपनी औलाद प्यारी है। अगर वो आने से कासिर है तो तुम ही आ जाया करो। मैंने आबिद से कहा, आप ज़रूर अपने वालिदैन के घर मामूल के मुताबिक जाया करें और उनकी दुआएं लिया करें। मेरे इस्रार पर वो अपने माँ बाप से मिलने हर हफ्ते जाने लगे। पहले घंटा 2 घंटे बाद वापस आ जाते, फिर हफ्ते को सुबह जाते और रात को लौटते, और कभी रात में भी ठहर जाते और अगली शाम को वापस आते। मैं अकेली होती तो तशवीश होने लगती। कहते अम्मी जान बीमार पड़ी है, रोक लेती है, इनकार नहीं कर सकता, तुम ही बताओ मैं क्या करूं। कहती हो कि ना जाया करो तो ठीक है, मैं नहीं जाऊंगा। उनके ऐसा कहने पर मैं खौफे खुदा से कांप जाती थी और कहती थी कि आप ज़रूर अपनी बीमार वालदा की खिदमत करें, मेरे पास तो मुलाजमा है, मेरी फ़िक्र मत करें। मुलाजमा का शोहर हमारा ड्राइवर था और ये अपनी फैमिली के साथ मेरे सर्वेंट क्वार्टर में रिहाइश पजीर था। रफ्ता रफ्ता आबिद ने मुझ में और घर में दिलचस्पी कम कर दी। इन दिनों की अजियत मैं नहीं भूल सकती।
مجھ پر کوئی مصیبت ٹوٹ پڑنے کو ہے۔ سانس ہمارے گھر آئی، میں نے ان سے فریاد کی تو وہ صرف ہاں میں ہاں ملا کر چلی گئی اور مسئلے کا کوئی حل نہ نکالا۔ اتنی پریشانی بڑھی کہ میری حالت نیم پاگلوں جیسی ہو گئی۔ میری ڈیلیوری کے دن نزدیک تھے اور شوہر صاحب کی بے اعتنائی بڑھتی جا رہی تھی۔ تنگ آ کر امی جان کو فون کیا تو انہوں نے کہا تم یہاں میرے پاس اسلام آباد آ جاؤ۔ میں نے بھی یہی مناسب جانا اور اسلام آباد چلی گئی۔ سوچا جب بیبی کی پیدائش کے مرحلے سے فارغ ہو جاؤں گی تو عابد آ کر لے جائیں گے۔ یہاں کم از کم امی جان کی توجہ اور غمگساری تو حاصل تھی۔ جب انسان حالات سے بہت پریشان ہو تو وہ ماحول سے کچھ دیر کے لیے آنکھیں بند کر لینا چاہتا ہے۔ میرا بھی ایسا ہی حال تھا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اور بیٹی سے نوازا۔ شوہر کو فون پر اطلاع کی۔ سمجھتی تھی کہ فوراً اسلام آباد پہنچ جائیں گے۔ وہ نہ آئے تو امی نے فون کیا کہ آ کر اپنی بیٹی کو لے جائیے اور بیوی بچوں کو لے جانا ہے تو لے جائیے۔ جواب دیا ہنا سے بات کرائیں۔ امی نے مجھے فون پکڑا دیا، کہنے لگے اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کر گئی تھی تو میں لینے کیوں آؤں؟ میں نہیں آؤں گا، بلکہ میرا مشورہ تو یہ ہے کہ وہیں رہ جاؤ، اب گھر آنے کی ضرورت نہیں۔ ان کا لہجہ ایسا بیگانہ تھا کہ دل بیٹھ گیا۔ پڑوسن کو فون کیا اور کہا ذرا معلوم تو کرو کہ میرے گھر کے کیا حالات ہیں۔ اس نے کہا کیا حالات بتاؤں؟ تمہارے میاں نے تو بسمہ نامی لڑکی سے شادی کر لی ہے اور عمر میں بھی 15-16 سال کی ہے۔ وہ اس کے ساتھ بہت خوش ہے۔ نہ جانے تم کدھر ہو، کم از کم جاتے ہوئے کچھ بتا تو جاتی۔ ریسیور میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ دیوار کا سہارا لینا چاہا تو اس نے بھی سہارا دینے سے انکار کر دیا، جیسے 2 قدم پیچھے کھسک گئی ہو۔ فرش پر گر پڑی میں۔ ہوش آیا تو گھر لٹ چکا تھا۔ روتی پیٹتی لاہور واپس آئی، گھر کو تالا لگا تھا۔ عابد صاحب اپنی نئی بیگم کے ہمراہ ہنی مون پر جا چکے تھے۔ ساس کے گھر پہنچی تو وہ سب کچھ جان کر انجان تھی۔ روتی پیٹتی رہی اور وہ پتھر بنی مجھے دیکھتی رہی۔ میں نے آخر سوال کیا کہ میں بچے لے کر اب کہاں جاؤں؟ بتائیے گھر کو تالا لگا ہے۔ بولی اس گھر کو تالا لگا ہے تو کیا ہوا؟ یہ گھر تو کھلا ہے، یہ بھی تمہارا اپنا ہی گھر ہے اگر تم سمجھو تو۔ اب اسی گھر میں رہو، میں بھی تو یہاں اکیلی پڑی ہوں۔ تم اور بچے ساتھ رہیں گے تو مجھے کسی اور کو رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کے جواب نے مجھے لاجواب کر دیا۔ لاہور آ چکی تھی، کہاں جاتی؟ ساس سسر کے گھر کو ہی قبول کر لیا۔ بچے تو پالنے تھے، اتنے بچے کون رکھتا اور کون ان کے اخراجات اٹھاتا؟ مجھے یوں لگتا جیسے انسان پتھر کے بن گئے ہوں۔ دعا کرتی کہ اے اللہ تو مجھے بھی پتھر کا بنا دے، مگر ستم کی آگ تو پتھر کو بھی پگھلا دیتی ہے۔ ہوس کی آگ بری شے ہے، یہ گھر ہی نہیں دل بھی جلا دیتی ہے اور پاک محبت کی عبادت گاہوں کو آلودہ کر دیتی ہے۔ بسمہ کے حسن و جوانی نے اولاد کا پیارا رشتہ بھی گناہ کر دیا تھا۔ عابد اس کی نوخیز خوبصورتی میں گم ہو چکے تھے اور مجھ سے ناتا توڑ دیا تھا۔ بچوں کا خرچ بھجوا دیتے تھے، اپنے والدین سے ملنے آتے تو مجھ سے بات تک نہ کرتے تھے۔ خدا جانے انہوں نے مجھے کس بات کی سزا دی، یہ تو میں آج تک سمجھ نہیں سکی۔ سچ ہی کہتے ہیں مرد ہو یا عورت، انسانی فطرت کا کوئی اعتبار نہیں کہ کچھ لوگوں میں بے مروتی، خود غرضی اور بے وفائی کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ دوستو، آپ بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔